इंस्पेक्टर अब्दुल मजीद साहब मेरे साथ इस टाइम मौजूद हैं जो कि थाना सदर में एज आ SHO अपनी जिम्मेदारियों को सरअंजाम दे रहे हैं। अब्दुल मजीद साहब से जानते हैं कि इस वक़ुआ की इत्तलाह कैसे मिली। अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम अस्सलाम। ये 27 तारीख को ना हमें इंफॉर्मेशन मिली है कि कोट खैरा में सानिया अली को उसके वर्षा ने ग़ैरत के नाम पे कत्ल कर दिया। और ना इत्तला दी? ये हमारे सोर्स होते हैं, हमारे सिक्योरिटी वाले होते हैं, उनके थ्रू हमारे नुमाइंदे होते हैं गांव में, उन्होंने इत्तला दी है कि ये ऐसे कत्ल हो गया। तो फिर हमने इसकी इन्वेस्टिगेशन शुरू की तो हमने इसके वर्षा को, इसके मामू को बुलाया। उसने तस्दीक की कि मेरे भी नॉलेज में आया है। तो हमने फौरी तौर पे इसका मुकदमा दर्ज किया। मुकदमा दर्ज करने के बाद हमने इनको गिरफ़्तार किया। गिरफ़्तार करके इनसे इंटरोगेशन की। तो पहले तो ये इंटरोगेशन में गलत बयानी करते रहे हैं कि हमने इसको नहर में फेंक दिया। हमने फिर मुतल्लिका अदारों को लेटर लिखे। सब हम स्टेप बाय स्टेप सारे केस को डिटेल के साथ डिस्कस करते हैं। ये बताइए कि मामू की मुद्दत में ये मुकदमा दर्ज किया गया, वालिदा का क्या कहना था? वालिदा क्योंकि औरत थी, वो ये जिम्मेदार भी हैं, वो घर से नहीं निकली। ठीक है। इसलिए उसने अपने भाई को भेजा। ठीक है। तो उसकी मदयत फिर में हमने मुकदमा दर्ज किया। ठीक है। मुल्ज़िमान को कहाँ से अरेस्ट किया? मुल्ज़िमान को हमने इनके गांव से अरेस्ट किया। तो फिर हमने थाना में आके उनको इंटरोगेट किया। ठीक है। जब आप अरेस्ट करने के लिए गए तो अमूमी तौर पर ये देखा जाता है कि मुल्ज़िमान या तो मज़ाहमत करते हैं या जुर्म से इनकारी करते हैं, पुलिस की आंखों में धूल झोंकने की भरपूर कोशिश करते हैं कि एक तो मेरी बेटी दुनिया से चली गई, उल्टा आप हमारे घर घुस आए हैं। अमूमी तौर पर केसेस में ऐसा ही नजर आता है। तो जब आप इनको गिरफ्तार करने के लिए गए तो इनका रवैया कैसा था? ये डरे हुए थे क्योंकि इन्होंने जुर्म किया था। फिर हमने इनको गिरफ्तार करके इधर ले आए। फिर हमने इनको इंटरोगेट किया तो ये मान गए कि हमसे गलती हो गई है। ठीक है। हाँ, एक्सेप्ट कर लिया। एक्सेप्ट कर लिया। ब्रेक हो गई। जी जी। क्या बताया ब्रेक हो पर, क्या बताया? इन्होंने बताया कि हमारी लड़की चली गई थी लड़के के साथ, तो वो हमसे गवारा ना हुआ, हमने गैर के नाम पे इसको कत्ल कर दिया। ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है। जाहिर है फिर आपने पूछा होगा कहाँ है लाश, किस किसने किया, वो सारी डिटेल्स बताइए। हाँ जी, ये इन्होंने फिर डिटेल बताई कि हम मेरा बेटा साथ है, मेरे जो भतीजे वो साथ हैं। तो ये तकरीबन माँ के सबा ये तमाम जो ख़ानदान है वो इसमें मुलव्वस है। तो पहले तो उन्होंने गलत बयानी की कि हमने डेड बॉडी जो है ना ये बोरी में बंद करके नहर में फेंक दी है। ठीक है। ये इन्होंने गलत बयानी की। फिर हमने 1122 को बुलाया खत लिख के सरकारी तौर पे। ठीक है। वो आए, उन्होंने 2-3 दिन लगाए। फिर हमने गोताखोर मंगवाए। ठीक है। लेकिन फिर भी डेड बॉडी बरामद ना हो सकी। ये नहर कितनी गहरी है? ये मैडम कम 25 फुट के करीब है। बहुत ज्यादा गहरी है। हाँ। तो गोताखोर भी आप लोगों ने बुलवाए और फिर तलाश करते रहे लेकिन ना मिली। नहीं मिली। हाँ, फिर हमने मजीद इनको इंटरोगेट किया सख्ती से कि डेड बॉडी बताएं किधर है। तो फिर ये ब्रेक हुए कि इन्होंने अपने ही जो खेतों में कुआं बनाया हुआ था ना, उसमें डेड बॉडी फेंक दी, कुएं के अंदर। कुएं के अंदर। तो फिर हमने क्रेन मंगवाई, पुलिस ने बड़ी एफर्ट्स की बिल्कुल ताकि ये डेड बॉडी बरामद हो जाए। बिल्कुल सही। तो फिर हमने क्रेन के ज़रिए कम से कम 20 फुट हमने मिट्टी जो इन्होंने ट्रालियों के साथ डलवाई हुई थी उसको निकाल के फिर हमने डेड बॉडी उधर से इन्होंने बरामद करवाई। डेड बॉडी ज़ाहिर निशानदेही की होगी। इन्होंने निशानदेही की। ठीक है। तो फिर हमने बरामद करके अस्पताल में ले आए, इसका पोस्टमार्टम कराया। अच्छा, मुल्जिम जब भी कोई गुनाह करता है, कोई जुर्म करता है, तो अपने जुर्म को छुपाने के लिए वो तकदो भी करता है और हर कोशिश भी करता है। जैसे कि इन्होंने कत्ल किया, डाल किसी और पर दिया, फिर उसके बाद डेड बॉडी आप लोगों की आंखों में धूल झोंकी कि मैंने नहर में बहा दी है, फिर उसके बाद वो निकली है कुएं से। कितनी नीचे तक डेड बॉडी को इन्होंने दबाया था? जानने का मकसद ये है कि किस हद तक ये गए अपने जुर्म को छुपाने के लिए। ये मैडम कम से कम 25 फुट उन्होंने कुएं में डाल के फिर मिट्टी डाल दी। ये आखिरी हद तक गए हैं। ठीक है। लेकिन हम भी आखिरी हद तक गए हैं कि हमने डेड बॉडी ढूंढनी है। एग्जैक्टली।
پھر ہم نے ان کو کوئی رعایت نہیں دی، ہم نے 302 کے ساتھ قتل کے ساتھ 311 میں لگا دی، ٹھیک ہے یہ غیرت کے نام پہ قتل ہوتا ہے جی، تاکہ یہ کسی طرف سے بچ نہ سکے۔ صحیح، اسٹیٹ نے پورا زور لگایا، ڈیڈ باڈی نکالی، انفارمیشن لی، ٹھیک ہے جی، پھر 311 لگایا تاکہ یہ کسی طرح سے بچ نہ سکے۔ ٹھیک ہے، ڈیڈ باڈی برآمد کی، پھر اس کا پوسٹ مارٹم کروایا؟ یس، پھر ہم نے پوسٹ مارٹم کرایا، پوسٹ مارٹم کرانے کے بعد اس کی والدہ بھی آ گئی۔ والدہ جو تھی وہ اس کے مارنے میں وہ متفق نہیں تھی، ٹھیک ہے، باقی تمام فیملی متفق تھی، لیکن والدہ جو ہے نا اس کے خلاف تھی۔ تمام فیملی سے مراد کیا ہے؟ یہ اس کا باپ ہے، اس کے بھائی ہیں، اس کے کزن ہیں ثانیہ علی کے، ٹھیک ہے، تو تمام نے صلاح مشورے کے ساتھ یہ کام کیا، ٹھیک ہے، لیکن والدہ اس میں شامل نہیں۔ صحیح، پھر والدہ جب ہسپتال آئی اس نے وہ بڑی روئی، ظاہر ہے ایک ماں ہے اور ہاں ماں کا ضد دل کی تو- کہ میں نے اپنی بیٹی کی جو ڈیڈ باڈی ہے نا یہ میں نے وصول کرنی، تو ہم نے ایز اے ہمدردی ڈیڈ باڈی اس کو دے دی، ٹھیک ہے، پھر اس نے جا کے اس کو دفن کر دیا۔ بہت شکریہ۔ تھینک یو ویری مچ۔ ہمارے ساتھ اس ٹائم موجود ہے رانا یاسر جو کہ قانون دان ہے، آنر کلنگ کے کیسز کے حوالے سے ڈیٹیل کے ساتھ ہم بات کریں گے رانا یاسر سے۔ بہت شکریہ رانا یاسر صاحب وقت دینے کے لیے۔ کیا کہیں گے، پاکستان اس ٹائم کہاں کھڑا ہے غیرت کے نام پر قتل کرنے والے کیسز کے حوالے سے؟ تھینک یو تہمینہ۔ میں آئی وڈ اسٹارٹ، دیکھیں جی 1973 کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہر بندے کے پروٹیکشن ہے ہیومن رائٹس کی ہر بندے کو۔ جہاں تک اپنے آنر کی بات کی ہے، اس وقت پاکستان کی بڑی ہی پیتھیٹک سچویشن ہے۔ پاکستان میں شاید آپ کو میں بتا دوں، پاکستان از اسٹینڈنگ ایٹ 1/5۔ اگر پوری دنیا میں آنر کلنگ کے پوری دنیا میں 5000 کیسز ہوتے ہیں تو اس میں 1000 کیس پاکستان کا ہوتا ہے، اور 2021 کے ہیومن رائٹس کمیشن کی رپورٹ آئی تھی، اس میں اپروکسیمیٹلی 475 آنر کلنگ کی کیسز رجسٹرڈ ہوئے تھے، لیکن ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ نے یہ کہا ہے کہ جی مور دین 1000 کیسز ہوئے ہیں آنر کلنگ کے پاکستان میں، 2021 کی فگر ہے، لیکن وہ سارے رپورٹ نہیں ہوئے۔ اور اس وقت پاکستان میں جو ہے نا 2022 کی رپورٹ نہیں آئی۔ اگر تھوڑا سا ہم اس کو ڈیپلی دیکھ لیں، میں آپ کے نالج میں لانا چاہوں گا 2014 کی رپورٹ۔ 2014 کی رپورٹ میں تہمینہ شیخ اپروکسیمیٹلی صرف پنجاب کو اگر لیں نا، پنجاب میں 404 کلنگ کیسز رجسٹر ہوئے ہیں، تو جو نئے رجسٹر ہوئے ان کی تعداد بے تحاشا ہے۔ یہ صورتحال اس وقت پاکستان میں چل رہی ہے اس کے آنر کلنگ کی کیسز کی۔ فیکٹس اینڈ فگرز کے مطابق جیسے کہ رانا یاسر صاحب آپ نے بتایا کہ بہت زیادہ آنر کلنگ کے جو کیسز ہیں وہ پاکستان میں ہوتے ہیں اور موسٹلی رجسٹرڈ ہی نہیں ہوتے۔ کیا کہیں گے آج کے پروگرام کے حوالے سے جس میں ایک سگے باپ نے اپنی ہی بیٹی کو 13 سے 14 سال اس کی عمر لگ بھگ پولیس کی جانب سے بتائی گئی ہے، جس کو غیرت کے نام پر اپنے بیٹے کو ساتھ ملایا، اس کے چچا ساتھ کزن کو ساتھ ملایا اور قتل کر دیا؟ کیا کہیں گے اس حوالے سے آپ کہ اگر آپ کو اپنی بیٹی پر شک ہے، اپنی بہن پر شک ہے، تو اس کا بالکل بھی مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس کو ویرانے میں لے جائیں اور اس کو قتل کر دیں۔ اس کا دوسرا حل بھی نکالا جا سکتا ہے، نکاح کا راستہ بھی نکالا جا سکتا ہے۔ بینگ اے مسلم ہمارے پاس یہ آپشن موجود ہے۔ دیکھیں ہماری جو سوسائٹی ہے نا، اس طرح کے ہینس ایکٹس کی وجہ سے ایک کیوٹک سچویشن میں جا رہی ہے۔ Nobody is above the rule of law. I repeat, nobody is above the rule of law. ہمارا قرآن فرماتا ہے کہ آپ نے ایک انسان کا قتل کیا تو گویا آپ نے ساری انسانیت کا قتل کر دیا۔